बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। सऊदी अरब की अब तक की आम खबरों के साथ मैं हूं आमिर शहजाद। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात और वाक़यात से बाखबर रहना चाहते हैं तो वीडियो को पूरा देखिएगा। बढ़ते हैं खबरों की जानिब और शामिल करते हैं पहली खबर। रोटी का वजन कम करने पर 3000 रियाल जुर्माना। सऊदी बलदिया के हुक्काम का कहना है कि रोटी के पैकेट का कम से कम वजन 510 ग्राम होना जरूरी है। वजन कम करने पर 3000 रियाल तक का जुर्माना होगा। अक्काज अखबार के मुताबिक जद्दा म्यूनिसिपैलिटी ने रोटी के पैकेट के म्यारी वजन को चेक करने के लिए सादा बेकरियों पर छापे मारे हैं। जद्दा म्यूनिसिपैलिटी का कहना है कि तफ्तीशी अमल के दौरान ये बात भी चेक की गई है कि आया बेकरियों की इंतजामिया गर्म रोटी पैक करने के लिए कागज की थैलियां इस्तेमाल कर रही है या नहीं। इसके साथ साथ बेकरियों में आटे का मयार भी चेक किया जा रहा है। म्यूनिसिपैलिटी के इंस्पेक्टर्स ने अलसफा मोहल्ले की बेकरियों के खुसूसी दौरे किए हैं। इस मौका पर मुतादिद खिलाफ वर्जियां रिकॉर्ड पर आई हैं। इंस्पेक्टर्स का कहना है कि बाज़ बेकरियों में जंग आलूद आलात इस्तेमाल किए जा रहे थे, जबकि कई मकामात पर रोटी के पैकेट का वजन 510 ग्राम से कम पाया गया है। एक मशहूर बेकरी में अमले के हवाले से हिफ्ज़ान सेहत के ज़वाबित की खिलाफ वर्जियां रिकॉर्ड की गई हैं। अमले के अरकान मास्क का इस्तेमाल नहीं कर रहे थे और दास्ताने नहीं पहन रहे थे। पकी हुई अशिया ज़ख़ीरा थीं और आटे के पेड़े फ्रोजन पाए गए थे। इन सारी खिलाफ वर्जियों का रिकॉर्ड लेकर कार्रवाई की गई है। सऊदी अरब में कोरोना की वजह से पाकिस्तान समेत मुतादिद ममालिक से बराह रास्त मुसाफिरों की आमद पर आयद आर्जी सफरी पाबंदी के खात्मे के बाद वहां से आने वालों के लिए 5 दिन लाजमी होटल करंतना का उसूल मुतय्यन किया गया है। वो अफराद जिन्होंने मुमलिकत में वैक्सीन की दोनों खुराकें लगवाई थीं, इन पर करंतना की पाबंदी नहीं है। वो बराह रास्त मुमलिकत आ सकते हैं। करंतना के हवाले से एक शख्स ने दरियाफ्त किया है कि सिंगल एंट्री विजिट वीजे पर आने वालों को करंतना करना होगा या नहीं। वजारत सेहत के जवाबित के मुताबिक वो अफराद जिन्होंने मुमलिकत में वैक्सीन की दोनों खुराकें नहीं लगवाईं, इन्हें मुमलिकत आने पर लाजमी तौर पर 5 दिन करंतना करना होगा। करंतना की पाबंदी के हवाले से मुतय्यन करदा जवाबित के मुताबिक गैर वैक्सीन याफ्ता अफराद के मुमलिकत आने पर इन्हें एयरपोर्ट से ही मखसूस होटलों में पहुंचा दिया जाता है, जहां 5वें दिन PCR टेस्ट की रिपोर्ट नेगेटिव आने पर करंतना की पाबंदी खत्म की जाती है। करंतना की पाबंदी का उसूल तमाम उन मुसाफिरों पर लागू होता है जिन्होंने सऊदी अरब में कोरोना से बचाव के लिए वैक्सीन की दोनों खुराकें नहीं लगवाईं। एक शख्स ने सवाल किया है कि अफगानिस्तान से सऊदी अरब बराह रास्त आ सकता हूं, सऊदी अरब में वैक्सीन नहीं लगवाई। सऊदी अरब ने पाकिस्तान समेत 6 ममालिक से मुसाफिरों के बराह रास्त मुमलिकत आने पर पाबंदी खत्म कर दी है। पाबंदी वाले ममालिक में अफगानिस्तान भी शामिल था। मज़कूरा ममालिक से गैर वैक्सीन याफ्ता अफराद भी मुमलिकत आ सकते हैं। ऐसे मुसाफिर जिन्होंने सऊदी अरब में रहते हुए कोरोना से बचाव के लिए वैक्सीन नहीं लगवाई, इन्हें मुमलिकत आने के बाद लाजमी तौर पर 5 दिन होटल करंतना में गुजारने होंगे, जिसके बाद उनका PCR टेस्ट किया जाएगा। मुसाफिरों के मुमलिकत आने के हवाले से मुताल्लिका इदारे का कहना है कि अब दीगर ममालिक में 14 दिन गुजारने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि बराह रास्त मुमलिकत आने से कबल ही सऊदी अरब के मुख्तलिफ शहरों में मौजूद होटलों में 5 दिन करंतना बुकिंग कबल अज़ वक्त कराना होगी। वाज़ेह है कि करंतना के लिए लाजमी है कि जिस मुल्क से आ रहे हैं वहाँ से ही होटल की बुकिंग कराई जाए, क्योंकि आने वाले मुसाफिरों को एयरपोर्ट से ही बराह रास्त उनके बुक कराए गए होटलों में पहुँचा दिया जाता है, जहाँ उनका PCR टेस्ट कराया जाता है और करंतना के 5वें दिन दोबारा उनका PCR टेस्ट कराने के बाद रिजल्ट नेगेटिव आने पर ही इन्हें करंतना की पाबंदी खत्म करने की इजाजत होती है। ख्याल रहे कि ऐसे ममालिक जहाँ से सऊदी अरब बराह रास्त आने पर पाबंदी आयद थी, वहाँ से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद के लिए लाजमी था कि किसी ऐसे मुल्क में 14 दिन क़याम करें जहाँ से मुसाफिरों की आमद पर बराह रास्त पाबंदी आयद नहीं थी। तहम मुसाफिरों की आमद पर पाबंदी के खात्मे के साथ ही अब इस अमर की ज़रूरत नहीं रही कि गैर पाबंदी वाले ममालिक में 2 हफ्ते क़याम किया जाए।
افغان عوام کے لیے شاہ سلمان مرکز کی امدادی مہم۔ شاہ سلمان امدادی مرکز کی جانب سے افغان عوام کے لیے سعودی عرب کے 2 طیارے امدادی سامان لے کر کابل پہنچ گئے ہیں۔ مرکز کی جانب سے 65 ٹن 746 کلو گرام امدادی سامان ارسال کیا گیا ہے، جس میں 1647 راشن تھیلے اور 192 امدادی بیگ شامل ہیں۔ سعودی خبر رساں ایجنسی SPA کے مطابق شاہ سلمان مرکز کی ٹیم نے امدادی سامان افغانستان میں ہلال احمر کے نائب سربراہ حاجی محمد الطبیب کے حوالے کر دیا ہے۔ اس موقع پر افغانستان میں سعودی قونصل مشعل الشمری بھی موجود تھے۔ یاد رہے کہ سعودی عرب افغانستان امدادی سامان کی ترسیل کے لیے فضائی پل قائم کیے ہوئے ہے۔ شاہ سلمان مرکز 6 امدادی طیارے بھیج رہا ہے، جن پر 197 ٹن 238 کلو گرام کھانے پینے اور اشیاء ضروریہ شامل ہیں۔ سعودی خواتین کی پہلی بار ڈکار ریلی میں شرکت۔ 2 سعودی خواتین دانیہ عقیل اور مشائل العبیدان ڈکار ریلی میں شرکت کریں گی۔ گاڑیوں اور موٹر سائیکل کی سعودی آرگنائزیشن نے دونوں کو شرکت کے لیے درکار ضروری اجازت نامے جاری کر دیے ہیں۔ عاجل ویب سائٹ کے مطابق دانیال عقیل اور مشائل العبیدان نے سعودی عرب سے پہلی بار ڈکار ریلی میں شریک ہونے کا اعزاز اپنے نام کر لیا ہے، جو 1 جنوری 2022 T3 ڈکار ریلی میں شرکت کریں گی۔ یہ خواتین 135 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے دوڑنے والی ہلکی گاڑیوں کے مقابلے میں حصہ لیں گی، جس کے ذریعے یومیہ 600 کلومیٹر کا فاصلہ طے کرنا ہوگا۔ مقابلہ 12 روز تک جاری رہے گا۔ اس حوالے سے مشائل العبیدان کا کہنا تھا کہ ڈکار ریلی میں شرکت کا بڑا خواب شرمندہ تعبیر ہو رہا ہے۔ آرگنائزیشن کے سربراہ شہزادہ خالد بن سلطان نے ریلی میں شرکت کی منظوری کی اطلاع رابطہ کر کے دی تو میری خوشی کی انتہا نہ رہی۔ دانیال عقیل کا کہنا تھا کہ آرگنائزیشن نے بھرپور تعاون کیا ہے، جس پر میں بے حد خوش ہوں۔ شرکت کے لیے درکار اجازت ناموں کی شرائط پوری کر چکی ہوں۔ مجھے علم ہے کہ مقابلہ سخت ہے، تاہم جسمانی اور ذہنی طور پر مقابلے میں حصہ لینے کے لیے تیار ہوں۔ ریاض میں ورلڈ ایکسپو 2030 کی میزبانی کی مہم شروع۔ رائل کمیشن فار ریاض سٹی کے چیف ایگزیکٹو آفیسر فہد رشید نے ریاض شہر کی تیز رفتار تبدیلی اور یہاں پر جاری ترقیاتی منصوبوں پر روشنی ڈالتے ہوئے کہا ہے کہ ایکسپو 2030 انٹرنیشنل کی میزبانی کے لیے مہم کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ عرب نیوز کے مطابق ریاض شہر کو 2030 تک دنیا کے 10 بڑے شہروں کی معیشتوں میں سے ایک میں تبدیل کرنے کے لیے بڑے منصوبوں پر کام تیزی سے جاری ہے۔ سعودی عرب کا دارالحکومت ریاض ایسا بین الاقوامی شہر ہے جہاں اس کے بسنے والے 1/3 باشندے غیر سعودی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ 1950 میں 1.5 لاکھ باشندوں کے ایک قصبے سے ابھرتا ہوا ریاض $200 بلین سے زیادہ کی مجموعی پیداوار کے ساتھ دنیا کے تیزی سے ترقی کرنے والے شہروں میں سے ایک بن گیا ہے۔ جدہ میں کورونا کے مریضوں کے لیے تیار کیا جانے والا فیلڈ اسپتال بند کر دیا گیا ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق جدہ ایگزیبیشن سینٹر میں فیلڈ اسپتال قائم کیا گیا تھا، جسے بعد ازاں ویکسین سینٹر کے طور پر بھی استعمال کیا جا رہا تھا۔ جدہ میں محکمہ صحت نے کہا ہے کہ وزیر صحت کے معاون کی ہدایت پر فیلڈ اسپتال کو بند کر دیا گیا ہے۔ محکمہ نے کہا ہے کہ وزارت کی ٹیم نے فیلڈ اسپتال کی تمام اشیاء کو ضابطے کے مطابق اپنی تحویل میں لے لیا ہے، جنہیں وزارت کے گودام میں منتقل کر دیا جائے گا۔ یہ تھیں اب تک کی عام خبریں۔ اب تمام احباب کے قیمتی وقت کا بہت شکریہ۔ اپنا اپنے ارد گرد کے لوگوں کا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ مجھے دیجیے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔